अस्सलाम वालेकुम। गोल्डन वॉइस स्टोरी पर खुश आमदी। जब शोहर 7 समंदर पार हो तो अपनों के रूप में छुपे बेड़ियों से कौन बचाएगा। गरीब बहू बावर्ची खाने में 18 लोगों का खाना बनाती, जबकि बाकी सब एसी चलाकर सुकून की नींद सोते। क्या फातिमा की ममता की कुर्बानी भी उन पत्थर दिलों को मोम कर पाएगी। एक झूठ, एक 50,000 का बिल और एक मासूम जान का ज़िया। जब सास ने अपने बेटे के कान भरे कि तुम्हारी बीवी अय्याश है, तो क्या आमर ने अपनी शरीकी हाथ हयात पर भरोसा किया या तलाक का फैसला कर लिया। और सबसे बड़ा सवाल, जब आमर ने बगैर बताए घर का दरवाज़ा खोला तो किचन में पसीने में शराबूर फातिमा को देखकर उसके पैरों तले से ज़मीन क्यों निकल गई। क्या वो अपनी माँ के बने हुए झूठ के जाल को तोड़ पाया, या फातिमा की खामोश सिसकियाँ हमेशा के लिए दफन हो गई। जिस औरत ने अभी कल अपना बच्चा खोया हो, वो आज 18 लोगों के लिए रोटियां क्यों बेल रही है। जानिए उस दिल दहला देने वाली दास्तान में, जहां मोहब्बत और नफरत की जंग एक बंद कमरे और एक गर्म किचन के दरमियान लड़ी गई। कहानी शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि आज की कहानी आपको कैसी लगी है। अब चलते हैं कहानी की तरफ। फातिमा एक निहायत गरीब लेकिन सवैत पोश घराने की लड़की थी। कुदरत ने उसे बेमिसाल हुस्न और सगड़पन से नवाजा था, लेकिन गुर्बत की वजह से उसकी जिंदगी के रंग फीके थे। दूसरी तरफ आमर एक खुशहाल और खाते पीते घराने का चश्मो चिराग था, जो दुबई में मुकीम था और अपनी मेहनत से अपने खानदान की हर जरूरत पूरी कर रहा था। आमर की माँ, जो अपने बेटे के लिए एक ऐसी बहू चाहती थी जो घर के 18 अफराद की खिदमत कर सके। जब फातिमा के घर रिश्ता लेकर गई तो फातिमा के वालिदैन ने उसे अपनी किस्मत का सितारा चमकता हुआ महसूस किया। चट मंगनी, पट ब्याह के मिसदाक, चंद ही दिनों में फातिमा आमर की दुल्हन बनकर उसके आलीशान घर आ गई। शादी की पहली रात आमर ने फातिमा को हीरे की अंगूठी पहनाते हुए बड़े मान से कहा, फातिमा, तुम मेरी माँ की पसंद हो और मेरे लिए माँ की खुशी सबसे बढ़कर है। मैं तुम्हें बहुत मोहब्बत दूंगा, लेकिन बदले में तुम्हें मेरे घर वालों की जी जान से खिदमत करनी होगी। मेरी अम्मी के सामने कभी जबान मत चलाना, उन्होंने मुझे बहुत दुख झेल कर पाला है। फातिमा, जो उस वक्त मोहब्बत के नशे में चूर थी, मुस्कुरा दी और अहद किया कि वो उस घर को जन्नत बना देगी। शादी के चंद ही दिन गुजरे थे कि आमर की छुट्टियां खत्म हो गई और वो अपनी मुलाजमत पर दुबई वापस चला गया। आमर के जाते ही घर का मंजरनामा यकसर बदल गया। वो सास, जो पहले फातिमा की बलाएं लेती थी, अब उसे तीखी नजरों से देखने लगी। एक सुबह जब फातिमा अभी थकन से सो रही थी कि सास ने दौड़ते हुए उसके कमरे का दरवाजा खोला। उठ जाओ बीबी, कब तक बिस्तर तोड़ोगी। मारिया के ससुराली आ रहे हैं, उठो और किचन संभालो। मेरे बेटे को तो तुमने परदेश भेज दिया, अब हम क्या भूखे मरें। फातिमा हक्का बक्का रह गई। उसे तो अभी दुल्हन बने चंद दिन हुए थे, लेकिन अब उसे पूरे 18 अफराद के लिए अकेले खाना बनाना था। उसने खामोशी से किचन का रुख किया, ढेरों पराठे बनाए, अंडे तले और चाय तैयार की। जब वो अपनी नंद मारिया को जगाने गई तो मारिया ने उसे झिड़क दिया, नाश्ता बना दिया है तो कोई एहसान नहीं किया, जब दिल चाहेगा खा लेंगे, अब हमारा सर मत खाओ। दिन गुजरते गए और फातिमा की जिंदगी एक चक्की बन गई। घर में सफाई के लिए जो मासी आती थी, सास ने उसे हटा दिया ताकि पैसे बच सकें और सारा बोझ फातिमा पर डाल दिया। वो सुबह अजान के वक्त उठती, सेहन धोती, 18 लोगों का नाश्ता बनाती, फिर दोपहर और रात का खाना। शदीद गर्मी के दिन थे, बावर्ची खाना दोजख बना हुआ था, लेकिन घर के बाकी तमाम अफराद एसी चलाकर आराम से सोते। उसी दौरान फातिमा को पता चला कि वो उम्मीद से है। ये उसके लिए दुनिया की सबसे बड़ी खुशी थी, लेकिन उसके ससुराल वालों के लिए ये महज एक रुकावट थी। डॉक्टर ने उसे खून की शदीद कमी की वजह से आराम का मशवरा दिया था, लेकिन सास ने तंजिया लहजे में कहा, हमने भी 10-10 बच्चे पैदा किए हैं, तुम कोई अनोखा काम नहीं कर रही जो बिस्तर पर लग जाओगी। काम करती रहोगी तो सेहत ठीक रहेगी। एक बार बिजली का बिल 50,000 आ गया। सास ने आमर को फोन करके ये झूठ गढ़ा कि फातिमा सारा दिन एसी चलाकर कमरे में लेटी रहती है और काम चोरी करती है। आमर, जो परदेश में खून पसीना एक कर रहा था, ये सुनकर गुस्से से भर गया।
اس نے فاطمہ کو فون کر کے سخت باتیں سنائیں، لیکن فاطمہ کی سچائی سننے کی زحمت نہ کی۔ ایک دن جب بڑی نند کے سسرالی آئے ہوئے تھے، ساس نے فاطمہ کو کڑی دھوپ میں حلوہ پوری بنانے کا حکم دیا۔ فاطمہ کی طبیعت پہلے ہی خراب تھی، چولہے کی تپش اور کمزوری کی وجہ سے اسے زوردار چکر آیا اور وہ کچن کے فرش پر گر گئی۔ اس کا حمل ضائع ہو گیا اور وہ خون کے تالاب میں پڑی ملی۔ اسپتال پہنچنے پر جب اسے ہوش آیا تو پتہ چلا کہ اس کا ننھا سا بچہ دنیا میں آنے سے پہلے ہی رخصت ہو گیا۔ لیکن ساس کی سنگ دلی یہاں بھی ختم نہ ہوئی۔ اس نے عامر کو فون کر کے یہ بدترین جھوٹ بولا کہ فاطمہ بچہ نہیں چاہتی تھی، اس لیے اس نے خود اپنی مرضی سے ابارشن کروا لیا ہے۔ عامر کے لیے یہ خبر کسی قیامت سے کم نہ تھی۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ پاکستان جا کر فاطمہ کو طلاق دے دے گا۔ عامر کسی کو بتائے بغیر پاکستان پہنچ گیا۔ جب وہ گھر میں داخل ہوا تو اسے امید تھی کہ ماں کچن میں ہوگی اور فاطمہ اے سی والے کمرے میں، لیکن کچن کا منظر دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ سامنے فاطمہ، جس کا بچہ محض ایک دن پہلے ضائع ہوا تھا، پسینے میں شرابور کھڑی 18 لوگوں کے لیے روٹیاں بیل رہی تھی۔ اس کا رنگ زرد تھا اور وہ تکلیف سے بار بار اپنی کمر تھام رہی تھی۔ عامر خاموشی سے آگے بڑھا اور دبے پاؤں اس کمرے کی طرف گیا جہاں اے سی چل رہا تھا۔ وہاں اس نے دیکھا کہ اس کی ماں، بہنیں اور باقی گھر والے مزے سے سو رہے ہیں۔ اسی لمحے ساس کی آنکھ کھلی۔ انہوں نے سمجھا فاطمہ آئی ہے۔ وہ بغیر دیکھے چلانے لگی، آ گئی تم؟ کتنی بار کہا ہے جب کھانا بن جائے تب آیا کرو، میری بچیوں کی نیند خراب ہوتی ہے۔ اگر تم نے پھر یہ بہانہ بنایا کہ میرا بچہ کل ضائع ہوا ہے تو یاد رکھنا میں تمہیں لائی ہی کام کے لیے ہوں۔ عامر کے سر پر گویا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ اسے اپنی ماں کی اصلیت اور فاطمہ پر ہونے والے مظالم کا احساس ہوا۔ وہ شرمندگی کے بوجھ تلے دب گیا اور واپس کچن میں گیا جہاں فاطمہ ابھی بھی کام کر رہی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر فاطمہ کا ہاتھ تھاما اور اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے معافی مانگی۔ فاطمہ، مجھے معاف کر دو، میں اندھا ہو گیا تھا۔ اب تم اس گھر میں ایک لمحہ بھی نہیں رہو گی، تم میرے ساتھ چلو۔ فاطمہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اندھیری رات ختم ہو گئی ہے اور اس کا شوہر آخر کار اس کی سچائی جان چکا ہے۔ عامر نے اسی وقت اپنا سامان اٹھایا اور فاطمہ کو لے کر اس جہنم نما گھر سے نکل گیا۔ اسے ہمیشہ کے لیے اس غلامی سے آزاد کر دیا۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ رشتوں میں اعتماد اور تحقیق بہت ضروری ہے، اور کسی کی خاموشی یا شرافت کو اس کی کمزوری سمجھ کر اس پر ظلم کرنا آخرکار ذلت کا باعث بنتا ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو گولڈن وائس سٹوری کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں آپ کو ایسی ہی دلچسپ، سبق آموز اور دل کو چھو لینے والی کہانیاں ملتی رہیں گی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔